press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. जय हिंद दोस्तों, आज की वीडियो में हम पाकिस्तानी मीडिया का एक और दुखड़ा लेके आए हैं। चलिए बिना देर किए वीडियो शुरू करते हैं। सऊदी अरेबिया ने जो योगा डे है उसको एक फेस्टिवल के तौर पर सेलिब्रेट किया है। कैन यू इमेजिन? अनबिलीवेबल। देखिए, योगा जो है वो एक स्पोर्ट्स है। उसके मैं ये नहीं बात करी कि योगा बड़ी बुरी चीज है तो उन्होंने इसको सेलिब्रेट किया, नहीं। इसका एक और एंगल है। योगा तो आप ये देखिए एक बहुत बड़ा टूल है। इंडिया में जो योगा है उसको उन्होंने एक इतने बड़े टूल के तौर पर इस्तेमाल किया है। एक सॉफ्ट पावर है उनकी, एक ऐसी सॉफ्ट पावर है जिससे पूरी दुनिया में उन्होंने अपनी जगह बनाई। आप देखिए उनके सदगुरु हैं, वो मेडिटेशन और योगा के जरिए पूरी दुनिया में उनके फॉलोअर्स मौजूद हैं। उनके इंडिया में जाते इतनी बड़ा लोगों का चंक पूरी दुनिया से वहाँ पर जाता है। उनके वहाँ पे जो है जगह ये मनाने के लिए बहुत सारे ऐसे इवेंट्स होते हैं। सब कुछ यही नहीं बल्कि उनको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में लेक्चर्स के लिए बुलाया जाता है। सॉफ्ट पावर के तौर पर भारत ने योगा का इस्तेमाल बहुत ही कमाल तरीके से किया है। और योगा एक एक्सरसाइज है, एक बहुत ही एक हेल्दी एक्सरसाइज है जिसके जरिए आप अपना पूरा सिस्टम जो है उसको एक फ्रेश रख सकते हैं, आप हेल्दी रहते हैं। ठीक है, ये बात तो है, लेकिन मेरा इससे पॉइंट ऑफ व्यू कुछ और है। और वो ये है कि सऊदी अरब के नज़दीक तो ये सब जो है ये बड़ी बिद्दत थी ना। ये सब तो कभी सोचा ही नहीं जा सकता था कि अच्छा इस तरह की चीज़ें सऊदी अरब में भी जाएंगी, सऊदी अरब इनको फॉलो करेगा, इसको सेलिब्रेट करेगा। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि वहाँ पर बाकायदा 1000 से ज़्यादा लोगों ने सऊदी अरेबिया में जो जुमान पार्क है उसके अंदर इसको सेलिब्रेट किया है। और क्यों किया ये भी मैं आपको बता देती हूँ कि मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स जो है उसकी तरफ से और जो ओलंपिक्स कमेटी है सऊदी अरेबिया की उसकी तरफ से योगा को एक स्पोर्ट्स एक्सेप्ट कर लिया गया है और शामिल किया गया अपने उसमें। तो अब वहाँ के आप देखेंगे कॉलेजेस में भी, स्कूल्स में भी, हर जगह पर ये बतौर एक स्पोर्ट्स के एक सब्जेक्ट के तौर पर योगा पढ़ाया भी जाएगा, उसको शामिल किया जाएगा और इसको भरपूर तरीके से जो है फॉलो किया जाएगा। वहाँ के लोग जो हैं वो आप देखेंगे जगह जगह आपको सऊदी अरेबिया से योगा करते हुए लोग नजर आ रहे होंगे। हमारे मुल्क में तो वैसे भी ऐसी चीज़ों को बिद्दत क्या, वो तो कहते हैं वो ये तो काफिराना चीज़ है ना, काफिरों की चीज़ है। यहाँ पर कोई योगा का जो है इस तरह पता चले कि ये योगा करते हुए तो हो अच्छा हिंदुओं के पीछे लग गए हो तुम लोग। हाँ, तो उनको ये नहीं पता कि ये वो एक्सरसाइज या स्पोर्ट्स है जो पूरी दुनिया में अब जिसकी एक्सेप्टेंस है और लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। और भारत तो इसको टूल के तौर पर, सॉफ्ट पावर के तौर पर किस तरीके से उसने इस्तेमाल करके पूरी दुनिया में अपनी जगह बनाई है। देखिए अपनी सकाफत, अपने जो इस तरह के हैं लोग, हर कोई जो है वो चाहता है कि ठीक है, और जो उनके पास पावर होती है वो उसको इस्तेमाल करता है। पाकिस्तान में जो मैं बात कर रही हूँ कि सऊदी अरेबिया वो मुल्क जिसने जो है हमें जिहाद के पीछे लगा दिया। जो रस्सी है वो मजबूती से थाम लो, मुस्लिम उम्मा के पीछे लग जाओ। जो कहता था हम सिंबल है मुस्लिम उम्मा का, हम लेकर चलेंगे आगे ये इस्लामी दुनिया जो है, इस्लामिक वर्ल्ड को हम आगे लेकर चलेंगे, हम इसको तरक्की देंगे। तो उन्होंने अब योगा डे मनाया, इसको सेलिब्रेट किया गया एक फेस्टिवल के तौर पर। 1000 से ज्यादा लोग थे उसमें, बड़ी तादाद लड़कियों की, फीमेल्स की थी, औरतों की, खवातीन की, जिन्होंने बाकायदा जो योगा मैट होता है वो रख के, उसके आगे कैंडल रख के, वो जला के, जो एक तरीक़ेकार होता है उस तरीके से इसको सेलिब्रेट किया। वहां पर टीचर्स भी मौजूद थे ये सिखाने वाले। और अब ऑब्वियसली कि बड़ी तादाद में इस तरह के टीचर्स भर्ती किए जाएंगे और वो इंडियंस ही होंगे, क्योंकि जो योगा सिखाने वाले ज्यादा बेशतर जो वहां पर लोग हैं वो इंडियंस ही होंगे। उनको वहां पर हायर भी किया जाएगा, इसके लिए हायरिंग होगी, सब कुछ मतलब जो बड़े बड़े इस सिलसिले में काम होते हैं वो किए जाएंगे, कार्रवाइयां जो होती हैं, जो प्रोसीजर्स होते हैं। और वहाँ पर जो लोग आए थे सेलिब्रेट करने के लिए, उनको डिफरेंट आर्ट्स ऑफ योगा जो है वो लर्न करने के जो है वो सर्विसेज ऑफर करने के लिए उनके पास क्या क्या कुछ है ये बताया गया। योगा स्टूडियो उनको दिखाया गया और फिर जो गुरुज हैं योगा के उन्होंने क्लासेस, लेक्चर्स जो हैं वो 8 आवर का ये प्रोग्राम है जिसके मुतालिक उन्होंने बताया और उनको करवाया। और फिर ये कि जो उसमें पहुंचे थे वहां पर उनके पास पूरी पॉजिटिव एनर्जी कहा जा रहा है कि उसके तहत वो लौटे हैं फिर। और अरेंजमेंट्स जो हैं वो भरपूर तरीके से वहां पर की गई थी। और फिर ये भी कि वहां पर जो मैट्स हैं, पिलोज, रग्स, ये सब कुछ वहां पर उन्हीं की तरफ से उनको अवेलेबिलिटी मौजूद थी और उनको प्रोवाइड किया गया। तो ये है जनाब सिचुएशन कि ये तो आप देख रहे हैं ना कि उल्टे होके सब योगा कर रहे हैं, लेकिन हमने डेकेड्स तक सऊदी अरेबिया के कहने पर उल्टे होके जिहाद लड़ा है।
ہم نے سعودی عربیہ کے کہنے پر ان کے فنڈز کے ذریعے یہاں پر جو فرقہ پرست جماعتیں تھیں انہوں نے الٹے ہو کے اسی طریقے سے ایک دوسرے کو غارت گری کی، ایک دوسرے کو خوب مارا ہے، اور کائے کے چپے چپے سے جو ہے وہ ایک نئی جماعت نکل رہی تھی، فرقہ پرست جماعت، اور وہ دوسروں کے خلاف لڑائیاں کر رہی تھی اور مار رہی تھی. اور یہی وجہ ہے کہ لیرو لیر اس وقت ہم ہو چکے ہیں، مطلب کیا کہیں کہ پھیتی پھیتی جس کو کہتے ہیں. میں یہ وہ الفاظ استعمال کر رہی ہوں جو مذاق میں عام طور پر اس طریقے سے استعمال کیے جاتے ہیں کہ لیرو لیر ہوئے پے ہیں. وہ سچویشن ہماری جو ہے وہ معاشرے کی ہو چکی ہے، اور صرف یہی نہیں کہ ذہنی حالت جو ہے جو بنا دی ہے وہ یہ ہو چکی ہے. اور پتلی گلی سے آرام سے سعودی عربیہ نکل گیا، وہ کہہ رہا ہے چلو جی میں جو کرنا تھا وہ میں نے کر دیا، اب سنبھالو خود ہی تم لوگ اپنے آپ کو. میں تو بھائی یہاں پر جو ہے وہ پی ایم مودی کو بلاؤں گا، ان کو زبردست طریقے سے جو ہے میں ویلکم کروں گا، سیلیبریٹ کروں گا میں ڈفرینٹ چیزیں، اور میں یوگا مناؤں گا، یوگا ڈے مناؤں گا. میں یہاں پر جو سلیبس ہے اس میں اس طرح کے سبجیکٹس مہابھارت ہے وہ پڑھواؤں گا، اور بہت ساری ایسی چیزیں میں کروں گا جو ہم نے ابھی تک نہیں کیا تھا، ہم وہ سب کچھ کریں گے کیونکہ ہم نے آگے نکالنا ہے. تم لوگ جاؤ بھاڑ میں، جو کرنا ہے کرو. تو ہم یہاں پر کیا کرتے پھر رہے ہیں؟ ہم افغان طالبان سے منتیں ترلے سماجت کر رہے ہیں کہ بھائی پلیز آپ یہ روکیے ٹی ٹی پی کو، ہمارے پر حملے نہ کریں، یہ بہت ہو گیا. تو آپ سوچیے ذرا، آرام سے بیٹھ کر 2 لمحے کے لیے سوچیں کہ ہم ایک سرکل ہے اور ہمارے ارد گرد جو لوگ ہیں، جو کنٹریز ہیں، وہ کہاں پر ہیں، وہ کیا کیا کر رہے ہیں، اور ہم بیچ میں کہاں پر پھنس چکے ہیں اور ہم اس سے کیسے نکلیں گے. جو صرف دوسروں میں کیڑے تلاش کرنے میں لگے رہتے ہیں انہیں اپنا گریبان نظر نہیں آتا ہے، انہیں دوسروں میں عیب نظر آتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو پرفیکٹ سمجھتے ہیں اور دوسروں کو حقیق خیال کرتے رہتے ہیں، بہت زیادہ حقیر اور بہت زیادہ گرا ہوا خیال کرتے رہتے ہیں. افسوس کے ساتھ کہوں گی بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے اپنے اندر بہت سی خامیاں ہیں لیکن ان کو اپنی کوئی خامی نظر نہیں آئے گی، سامنے والی کی خوبیوں کو بھی وہ خامی سمجھیں گے. اب ایسی ایک کہانی جس میں خاتون اپنے پڑوسیوں کے کاموں میں باقاعدہ عیب نکالتی رہتی تھی اور ہر روز کا اس کا وطیرہ بن چکا تھا. اس خاتون کو نا اپنی خامیاں نظر نہیں آتی. دیکھ کہانی کیا ہے کہ جی ایک شادی شدہ جوڑے کے گھر کے سامنے نا ایک نئے پڑوسی آ گئے. ان کی کھڑکی سے جو نئے پڑوسیوں کا گھر تھا نا وہ صاف نظر آتا تھا. اب وہ جو خاتون تھی نا، ایک خاتون جو سامنے پڑوس میں آئی، وہ اپنے جو نئے ہمسائے ہیں، جو نئے ہمسائے ان کے سامنے آئے تھے، ان کی نا ہر چھوٹی چھوٹی بات کو کھڑکی سے نوٹ کرتی رہتی تھی کہ سامنے خاتون کیا کر رہی ہے، ان کے گھر والے کیا کر رہے ہیں، وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. اچھا ساتھ ساتھ نا وہ تبصرہ کرتی تھی شوہر کے سامنے بیٹھ کے کہ اب یہ ہو رہا ہے، اب یہ ہو رہا ہے. اب ایک دن جب وہ دونوں ناشتہ کر رہے تھے اور پڑوسیوں پر نظر رکھنے والی خاتون نے کھڑکی سے دیکھا کہ سامنے والوں نے کپڑے دھو کر پھیلائے ہوئے ہیں، جس پر وہ کہنے لگی کہ جی یہ لوگ کتنے خراب اور کتنے گندے کپڑے دھوتے ہیں. اب بیگم چائے کا گھونٹ لیتے ہوئے اپنے شوہر سے بولی کہ ذرا صاف کپڑے نہیں دھلے، دیکھیں ذرا ان کی خواتین کو تو کپڑے دھونے نہیں آتے ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنا صابن تبدیل کر لیں، کپڑے دھونے کا طریقہ سیکھ لیں، یہ کر لیں وہ کر لیں. اب شوہر نے نظریں اٹھا کر کھڑکی کی طرف دیکھا اور مسکرانا شروع کر دیا، اور لیکن کہا کچھ نہیں، ناشتہ کرنے میں دوبارہ مصروف ہو گیا. اب اسی طرح ہر بار نا جب بھی ان کے پڑوسی کپڑے دھو کر پھیلاتے اس عورت کے، ان کے کپڑے، دھلائی، صابن، تمام چیزوں پہ تبصرے اور خیالات شروع ہو جاتے. وہ ہمیشہ اپنے شوہر کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار کرتی رہی. اب کافی دن گزر گئے. وہ یہ بھی کہنے لگی کہ میرا دل یہ چاہتا ہے کہ کسی دن میں خود جاؤں اور جا کر ان کو بتاؤں کہ کس طرح کپڑے دھوئے جاتے ہیں اچھے طریقے سے. یعنی ان کو پڑوسیوں کا جو گھر ہے ان کے کپڑوں کی دھلائی کی اتنی زیادہ فکر رہتی تھی، اور ہمیشہ ہی اس عورت کی تنقید کا نشانہ وہ پڑوسی ان کے کپڑے بنتے رہے. اچھا سلسلہ چلتا رہا. اب ایک صبح جب یہ عورت ناشتے کی میز پہ بیٹھی اور پڑوسیوں کے صاف ستھرے دھلے ہوئے کپڑے دے کر حیران رہ گئی، اپنے شوہر سے کہا کہ آخر شاید انہوں نے طریقہ سیکھ لیا ہے کپڑے دھونے کا، یا پھر انہوں نے صابن تبدیل کر لیا ہے، آج ان کے کپڑے شکر ہے بڑے صاف ستھرے ہیں. لیکن مجھے حیرت ہے کہ آخر کی عقل ان کو آئی کیسے؟ شاید صابن ہی تبدیل کیا ہوگا، شاید طریقہ تبدیل کیا ہوگا، نہ جانے کیا کیا ہوگا. پھر شوہر کو مخاطب کرتے ہوئے بولی کہ شاید انہوں نے کپڑے دھونے کا طریقہ بدلا ہوگا یا پھر صابن ہی بدلا ہوگا، میں آپ کو بتا رہی ہوں. اچھا بیگم نے جب اپنی بات مکمل کی، اب وہ شوہر کی طرف دیکھ رہی تھی کہ شوہر کوئی جواب دے، اس کے تبصرے پہ کوئی تبصرہ کرے. اب شوہر جو ناشتہ کرنے میں مصروف تھا، ہمیشہ کی طرح بیگم کی باتیں سن کر ہمیشہ کی طرح مسکرا رہا تھا. آج اس نے کھڑکی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، پہلی بار آج شوہر نے بیگم کی اس بات پر جواب دیا، کھڑکی کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ بیگم آج صبح میں ذرا جلدی اٹھ گیا تھا اور میں نے یہ گرد سے آلود سے بھری ہوئی جو کھڑکی ہے اس کو اچھی طرح سے صاف کر دیا. اور یہ کھڑکی ایکچولی بہت گندی تھی جہاں سے تم سامنے والوں کے کپڑے دیکھا کرتی تھی. یعنی عورت کو اپنے پڑوسیوں کے کپڑے اس لیے اچھے سے دھلے ہوئے نہیں لگتے تھے کیونکہ وہ جس کھڑکی سے ان کو دیکھتی تھی اس کھڑکی میں بہت زیادہ دھول اور مٹی جمی ہوئی تھی.
और इस वजह से उस औरत को अच्छे तरीके से या दुरुस्त तरीके से धुले कपड़े जो हैं वो गंदे और मैले नजर आते थे। यानी मसला कपड़ों की धुलाई का नहीं था, उस खातून की अपनी गंदी खिड़की का मसला था। लेकिन अब देखें जरा कि खातून को उनके कपड़ों की तो बड़ी फिक्र थी कि अच्छे तरीके से नहीं धुले हैं, लेकिन अपनी खिड़की पर जमी हुई जो गर्द है, मट्टी है, वो नजर नहीं आती थी और सामने वालों के धुले हुए कपड़े मैले जरूर नजर आते थे। अब बिल्कुल ऐसा ही हमारी जो रोजमर्रा की जिंदगी है उसमें भी होता है। हमारी यानी अपनी खिड़की साफ नहीं होती और हम दूसरों में कीड़े निकाल रहे होते हैं। असल मसला खुद हमारे अपने अंदर होता है, लेकिन हमारा उस तरफ ध्यान ही नहीं जाता क्योंकि हम अपने आप को परफेक्ट समझते हैं। और सामने वाले में कीड़े निकालना मेरे ख्याल से शायद हम अपना फर्ज समझते हैं कि हमारा फर्ज है ये कि हमने कीड़े निकालने हैं, उसको नीचा दिखाना है, लेकिन अपनी इस्लाह हमने कभी नहीं करनी। किसी को परखने जांचने का ये एक इंतहाई बेहतरीन तरीका है कि सबसे पहले हम अपनी खिड़की को क्यों ना देख लें कि कहीं हमारी खिड़की तो नहीं गंदी, हमारी खिड़की साफ है। क्योंकि जब हम किसी को देखते हैं ना और अपनी राय का इजहार करते हैं तो बाकायदा उस बात का जो इन्हिसार है ना वो उस खिड़की या जरिए की जो शफाफियत है ना उस पर होता है, जिससे हम किसी को जांच रहे होते हैं।